सर कमेंट सेक्शन में एक क्वेश्चन आया है। 2 दिन कबल 16 मई को इमरान खान ने अदालत में वीडियो लिंक के जरिए हाजिर हुए थे। इस तरीक की कार्रवाई को लाइव नहीं दिखाया गया। इसके पीछे कानूनी वजह है या चीफ जस्टिस साहब की कोई मजबूरी थी? देखें, लोगों ने इस सवाल को अपने तौर पर लिया है, लेकिन उससे पहले कि हम इसका थोड़ा सा जवाब दें, ये देखें कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है ना, ये पाकिस्तान में इससे बड़ा कोई ओहदा नहीं है, इससे बड़ी कोई इज्जत नहीं है, इससे बड़ी कोई अथॉरिटी नहीं है। अगर हम मौजूदा कॉन्स्टिट्यूशन की सूरत हाल देखें तो बाज़ जगह हमें ऐसे नजर आता है कि एग्जेक्टिव के इख्तियारात जो है ना जी, उन पर भी किसी ना किसी अंदाज में जो है ना जुडिशल रिव्यू की पावर वो अदालत को हासिल है। बहरहाल ये कानूनी बहस है, मैं उस पर भी नहीं जाना चाहता, लेकिन आम बंदों की मतलब मैं कह रहनुमाई के लिए या उनकी इल्म में आगाही के लिए कि चीफ जस्टिस के पास बहुत पावर है, बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ी इज्जत है। इससे बड़ी इज्जत किसी को मिल नहीं सकती। अब ये इस ओहदे पर बैठने वाले पे डिपेंड करता है कि वो अपनी इस इज्जत को पब्लिक के लिए कैसे इस्तेमाल करता है, या अपनी जात के लिए इस्तेमाल करता है, या वो डर के काम करता है, या वो दिलेरी के साथ काम करता है, या वो अपने हलफ से वफादारी पूरी करता है या नहीं करता। तो इसका फैसला तो हमने देखा है कि वो तारीख में जाके होता है, जब ये रिटायर होके घर चले जाते हैं तो उसके बाद जो है ना जी, वो सारा जो वो इनका किरदार सामने आता है, तो उससे अंदाजा हो जाता है कि इन्होंने अपने ओहदे के साथ इंसाफ किया है या नहीं किया। अब आ जाए स्पेसिफिक बात जिसकी तरफ आपने बात की है, वो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के हवाले से, कि वो ये केस जिसमें इमरान खान साहब पेश हुए हैं, ये एक नैब अमेंडमेंट्स का एक केस है, जिसे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहले ही अपना फैसला कर चुकी है कि जितने अवामी मफाद के केस होंगे वो हम लाइव दिखाएंगे। तो इस केस की कार्रवाई भी लाइव हो रही थी, लेकिन जिस दिन इमरान खान साहब आए उस दिन ये पब्लिक के लिए लाइव नहीं हो सकी। तो उसके पीछे क्या मतलब है कि हिकमत कार फरमाया है, क्या इसके पीछे पस मंजर क्या है? देखें, उसका पस मंजर तो काजी फायज ईसा साहब ही जानते हैं, वो ही बताएंगे, लेकिन वो शायद आज ना बताएं, कोई 6 महीने बाद बता दें, लेकिन वही बताएंगे कि ये उनका जाती फैसला था या वो सारे ब्रदर जजों का फैसला था, या वो उन्होंने कोई अगर किसी साइड से उन्हें कहा गया कि ऐसा करें, या नहीं कहा गया, अपने तौर पर किया या किसी के कहने पर किया, ये तो बहरहाल वो खुद ही बताएंगे। लेकिन हमें इसमें जो जिसका जो तासर गया है पब्लिक में, वो तासर जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे की ताकत और इज्जत के हवाले से जो तासर गया है, वो मैं समझता हूं कि शायद वो इतना अच्छा नहीं है मेरी जाती राय के मुताबिक। इससे जो है, इससे बेहतर तासर जा सकता था कि अगर वो इसे इसी रूटीन में लेते जिस रूटीन में ये केस चल रहा था, इसके लिए स्पेशल कोई पाबंदी ना लगाई जाती तो ज्यादा बेहतर था। देखिए, ये चीफ जस्टिस साहब के जो अब अगर इन्हें एक्सटेंशन नहीं मिलती या ये एक्सटेंशन नहीं लेते हर 2 सूरतों में, जो भी सूरत हाल है, तो ये 24 अक्टूबर 2024 को ये रिटायर हो रहे हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं 18 मई 2024 को। तो अगर हम देखें तो इनके तो ये 5 महीने रह गए हैं सारे के सारे। तो इन 5 महीनों में अगर आप इनके वर्किंग डे निकाले ना, जाहिर है कि वो हफ्ते में 2 दिन वर्किंग डे नहीं होता सुप्रीम कोर्ट का, हफ्ता और इतवार, तो महीने में 8 दिन तो ये निकाल दें। अब इसमें ईद उल जुहा भी आ रही है, उसकी छुट्टियां भी आप निकाल दें, और बहुत सारे इवेंट आते रहते हैं। तो वर्किंग डे के आप मतलब है कि हिसाब किताब करें तो एक एस्टिमेटेड इनके 100 या 110 दिन के करीब रह गए हैं सिर्फ इनके वर्किंग डे, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के। तो ये जो दिन है, ये इनके लिए वो दिन है जो मैं समझता हूं कि तारीख में अपनी लेगेसी छोड़ने के लिए यही दिन है इनके पास, कि ये तारीख में अपने लिए क्या छोड़ के जाते हैं और किस तरह की इज्जत लेके जाते हैं।
تو میری ذاتی جو اس میں انالیسز ہے کہ اس وقت اس دن عمران خان صاحب کو لائیو نہ دکھا کے بلا بجائے ہوئے خوف کو ایک تاریخی کی فضا بنانے کی کوشش کی گئی کہ پتہ نہیں وہ کیا ہو جائے گا اگر وہ لائیو آ جائیں گے، یا وہ اگر وہ لائیو کوئی بات کر لیں گے تو پتہ نہیں کہ کن مطلب ہے کہ ہستیوں کو یہ خوف تھا۔ ججز کو تو یہ خوف نہیں ہو سکتا۔ میں نہیں سمجھتا ذاتی طور پر کہ سپریم کورٹ کا کوئی جج جس نے کانسٹیٹیوشن کے مطابق حلف اٹھایا ہو وہ خوف زدہ ہو سکتا ہے۔ وہ کیوں ہوگا؟ وہ تو لائیو پہلے ہی دکھا رہے تھے۔ تو میری ذاتی رائے کے مطابق قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں ذاتی طور پر خوفزدہ نہیں ہوں گے اس بات سے کہ عمران خان صاحب لائیو آ گئے یا انہوں نے کوئی بات کر دی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نہیں، یہ کسی اور کا خوف تو ہو سکتا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بہرحال یہ خوف مجھے تو اس میں نظر نہیں آ رہا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ کیس ختم نہیں ہوا، ابھی یہ کیس چل رہا ہے، اس کی ایڈجن ہوئی ہے، اس کی اگلی سماعت بھی ہوگی 5 جون کو۔ تو شاید آئندہ یہ مطلب عدالت کی طرف سے اس قسم کی پابندی نہ لگائی جائے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ دیکھو نا، سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو بھی اگر کسی کو پٹیشنر ہے، اگر کوئی ذاتی طور پر آنا چاہے تو اسے کیسے روکا جا سکتا؟ یہ آنا چاہیے، مطلب خواہ کوئی ہو۔ ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے، کیس چلتے رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خلاف مطلب مرڈر ٹرائل ہوا، تو مرڈر ٹرائل ہوا، اس کے بعد وہ کنوکٹ ہوئے، اس کے بعد جب سپریم کورٹ میں وہ جو جب ان کی اپیل سنی جا رہی تھی تو انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ میں خود اپنا کیس جو ہے نا جی اپنا موقف عدالت کے سامنے رکھوں، تو عدالت نے سنا۔ اس وقت تو خیر یہ میڈیا ہی نہیں تھا، انٹرنیٹ ہی نہیں تھا، یہ لائیو ورنہ وہ لائیو آتا۔ تو وہ 3-4 دن انہوں نے خطاب کیا۔ تو ایسی تو کوئی بات نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کو یہ بلا نہیں سکتی۔ نواز شریف صاحب کے خلاف جب کیس ہوا تو نواز شریف صاحب خود جو ہے نا جی وہ عدالت میں حاضر ہوئے، انہوں نے اپنی بات کی، اپنی صفائی کی۔ تو عمران صاحب کو نہیں عدالت میں جا سکتا ذاتی طور پر؟ تو سب کے کو جو ہے نا قانون کے مطابق یہ موقع دینا چاہیے۔ تو اس میں عدالتوں کو جو ہے نا جی وہ اپنا کندھا نہیں دینا چاہیے۔ اگر کسی سیاستدان کو یا کسی بندے کو یہ پسند نہیں ہے کہ فلاں آدمی عدالت میں جائے یا نہ جائے، تو میری ذاتی رائے کے مطابق جو ہے نا جی وہ ایسا عدالت میں کم از کم ایسا تاثر نہ آنا چاہیے، اور نہ ہی میرا خیال ہے کہ ایسا عدالت کی طرف سے ہوتا ہے۔ تو یہ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ جو تاریخ آئے گی اس پر شاید یہ نہیں ہوگا۔ اس میں کوئی قانونی مجبوری نہیں تھی۔ جو ہمارے جو دوستوں کے ذہن میں جو سوال ہے کہ کوئی قانونی مجبوری تھی کہ انہیں لائیو نہیں دکھایا جائے گا، کوئی قانونی مجبوری نہیں تھی۔ یہ ایک ایڈمنسٹریٹو سائڈ پر ایک پالیسی ڈیسیژن تھا۔ جس طرح کے قانون میں یہ بھی نہیں لکھا کہ آپ اس کیس کو لائیو دکھائیں، یہ ججز نے اپنے طور پر فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے جو پبلک اہمیت کے جو کیسز ہیں وہ لائیو دکھانے ہیں۔ تو اس لیے قانون میں نہ یہ لکھا ہے کہ آپ دکھائیں، نہ یہ لکھا ہے کہ آپ نہ دکھائیں۔ یہ ایک پالیسی ڈیسیژن ہے، یہ ایک ایڈمنسٹریٹو سائڈ پر ڈیسیژن ہے۔ اس کا عدالتی کارروائی سے جو ہے نا جی وہ براہ راست جو جوڈیشل پروسیڈنگ ہے قانون کے مطابق وہ ٹیکنیکلی اس سے تعلق نہیں بنتا۔ بہرحال اس کی عوامی اہمیت ضرور ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی تو جتنے بھی ہم کام کرتے ہیں نا جی، عدالت اگر انصاف کر رہی ہے، چیف جسٹس آف پاکستان ہے تو وہ عوام کے چیف جسٹس ہے نا۔ عدالت اگر کام کر رہی ہے تو عوام کے لیے کر رہی ہے۔ تو عوامی جو خواہشات ہیں اس کو ضرور مد نظر رکھنا چاہیے، اور جو عوام چاہتے ہیں الٹیمیٹلی وہی ہونا چاہیے۔